अस्सलाम वालेकुम। 8 फरवरी को इलेक्शन है। इस वक्त में शऊर का मुकाबला है और वो अमली इकदामात से है। शऊर जो इमरान खान ने दिया यूथियों को या अपनी कौम यूथ को या पाकिस्तान की आवाम को दिया, और दूसरी तरफ जो अमली इकदामात हैं मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के, जो वो अपने जेबों से निकालते हैं, अपने थैले से निकालते हैं, अपने बस्ते से निकालते हैं, और वो बताते हैं कि मैंने ये किया, मैं ये कह कर आया था, और पाकिस्तान के साथ क्या कुछ किया गया, क्या साजिशें की गई। इन दो चीज़ों का मुकाबला है। अब जो भी सिचुएशन है हम सबके सामने है। बहरहाल हम दोनों चीज़ों का जो है ना मामला करेंगे। सबसे पहले तो हम मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के ऊपर आ जाते हैं। उन्होंने कहा कि स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटियाँ बनाओ, तालीमी मामलात बेहतर होंगे तो लोगों में शऊर बढ़ेगा। इमरान खान साहब ने बताया कि जनाब पाकिस्तान के अंदर जो है वो 12 मौसम होते हैं, पूरी दुनिया में 4 होते हैं, और आप फजलें 3 गुना ज़्यादा ले सकते हैं पाकिस्तान के अंदर। फैसला आपने करना है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने डैम्स बनाए, फिर एनर्जी सेक्टर के अंदर दीगर तरीक़ों से बिजली बनाने के लिए, लोगों के मसाइल कम करने के लिए उसके राह निकाली। एलएमजी का आपको पता है, उसके साथ जो कुछ भी होता रहा। बहरहाल किसी भी ना किसी तरीके से गैस, पानी, बिजली के जो मामलात है मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो है उसको हल करने के लिए कोशिश की। इमरान खान साहब ने एक जो है डैम का दौरा ज़रूर किया। बहरहाल उन्होंने 450 डैम बनाने थे केपी के अंदर, वो तो नहीं, लेकिन एक डैम का दौरा किया जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का मंसूबा था। उसमें उन्होंने बताया कि ये वो डैम है कि जिसमें इंपोर्टेड पानी नहीं मंगवाना पड़ेगा, और उसमें डलवा के फिर डैम को चलाना पड़ेगा। तो ये शऊर उन्होंने दिया, इसको हमें मानना पड़ेगा। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो सड़कों का जाल बिछाया, मोटर्स वेज, इंडस हाईवेज, जितने आप सुपर हाईवेज वगैरह देखें, और शहरों के अंदर बाहर खेत से खलियान तक जो है रोड्स, इंफ्रास्ट्रक्चर, वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने बनाया। अच्छा, इमरान खान साहब ने भी बहरहाल मंसूबा दिया, उस पर अमल ना हो सका, लेकिन शऊर के साथ दिया। उन्होंने बताया कि स्पीड की लाइट से तेज़ चलने वाली ट्रेन जो सी है ना, वो हम मुतारिफ करवाएंगे, जो अगर वो पेशावर से चलेगी तो अमेरिका तक 1 सेकंड के 100वें से भी कम हिस्से में वो पहुंच जाएगी। बहरहाल वो पाकिस्तान में हम चलाएंगे। ये स्पीड की लाइट जो सी है ना, मैंने उसको खुद जो है ना कैलकुलेट किया। लेकिन ये है कि इमरान खान साहब ने मुतारिफ करवाया। फिर इमरान खान साहब की एक वजीर जो है, उन्होंने ये भी बताया कि ट्रांसपोर्ट के लिए जो हम बसें चलाएंगे वो भैंस के गोबर से चलेंगी, इससे एनर्जी की भी बचत होगी और भैंस भी खुश रहेगी, और बस भी जो है ना बेहतरीन चलेगी। ये शऊर दिया इमरान खान साहब ने। जबकि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने बताया कि मुआशी मामलात हल करो, स्मॉल जो हैं कर्जे दो, अवाम को पीली टैक्सी दो, जिस तरीके की सहूलियात दे सकते हो, ज़राअत के अंदर बेहतरी लेके आओ। तो ये मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के अमली इकदाम है, और वो ये बताते हैं कि मुझे मेरे 3 अदवार के अंदर ये सब कुछ होता रहा। पंजाब के अंदर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के मिशन को ही चला रही थी, आप उसके अंदर वो कह लें कि ये बताते हैं। जबकि जो खान साहब की हैं, उन्होंने बताया कि जनाब भंग की काश्त करो, इससे लोगों को के मामलात हल हो जाते हैं। किसी भी किस्म का मसला हो, कोई बच्चा रो रहा हो, कोई घर के अंदर फसाद पड़ा हुआ हो, कोई खाने का मसला हो, आप भंग पी लो, तो भंग से जो है ना सारे मसले हल हो जाते हैं। वो हम सबको पता ही है। अच्छा, इसके साथ साथ जो है इमरान खान साहब के एक वज़ीर थे, उन्होंने ये भी बताया कि जो हमारे मुआशी मसाइल हैं, ये शऊर की मैं बात कर रहा हूँ, वो कवाली से, कवाली आप सुने तो उससे आपके तमाम मसाइल जो है ना उनका हल निकल आता है। तो कवाली के ऊपर जो है ना मौसीकी, कवाली, मौसीकी में से कवाली जो सी है ना, वो इमरान खान साहब ने शऊर दिया। तो फैसला आपने करना है। बहरहाल इस तरह के जो है ना अनगिनत हमारे सामने प्रोग्राम्स आते हैं। शेख चिल्ली की हमने हुकूमत सुनी थी कि कभी आई थी, अफसानवी किस्सों में आई थी, लेकिन ये एक हुकूमत जो इमरान खान साहब की है वो शेख चिल्ली से बड़ी हुकूमत है, और अमली तौर पे हमें नज़र आती है। अच्छा, शऊर की बात यह भी है कि इमरान खान साहब के दौर में बताया गया, उनकी हुकूमत ने बताया कि जो 19 मुंहों वाला कोरोना है, सारी दुनिया जो है ना मास्क लगा के उससे प्रोटेक्शन हासिल कर रही है, लेकिन आपको ख़ास कोशिश करनी होगी क्योंकि वो नीचे से भी घुस जाता है। फिरदौस आशिक अवान साहबा ने बतौर
پی ٹی آئی کی وزیر، انہوں نے یہ بات بتائی کہ آپ نیچے سے بھی حفاظت کریں، لوگ اوپر سے ماسک لگا رہے ہیں لیکن آپ نیچے سے بھی حفاظت کریں، یہ شعور کی بات ہے، یہ پتہ ہونا چاہیے۔ اچھا، خان صاحب نے نا یہ بھی بتایا کہ اب یہ ذاتی بات آ جاتی ہے لیکن وہ ہر چیز میڈیا کے اوپر ڈسکس کرتے ہیں، تو اس شعور کو ابھی پتہ ہونا چاہیے کہ عمران خان صاحب کے اور جمائمہ کے معاملات جو ان سے تھے نا وہ خراب ہوئے، جمائمہ گھر چھوڑ کر چلے گئی، 9 ماہ کے بعد جو ان سی تھی نا جو بھی معاملات ہوئے ان کی ڈائیورس ہو گئی، اور اس کی ذمہ دار جو ہے وہ پی ایم ایل این ہے۔ تو اب اس کو کیلکولیٹ کرنا ہوگا کہ ان کے گھر کے مسئلے کے اندر پی ایم ایل این نے کیسے دخل اندازی کی، کیا مسئلہ بنا۔ تو یہ شعور کا عالم ہے کہ ہر چیز کی ذمہ داری دوسرے کے اوپر ڈال دو، یہ شعور دیا ہے عمران خان صاحب نے، اور یہ ہمیں یوتھیوں کے اندر بھی نظر آتا ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی دیگر اگر ہم مطلب ہمارے سامنے بے پناہ جو نا آئیڈیاز دیے ہیں عمران خان صاحب نے، بہت ساری چیزیں بتائی ہیں کہ آواکاڈو سے لے کے ایلو ویرا سے لے کے بیری کے شہد سے لے کے 2 مرغیاں اور 1 مرغا اگر آپ رکھ لیں تو اس سے تمام چیزوں سے جو نا معاشی مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ جبکہ میاں محمد نواز شریف کا جو ایک ہمارے سامنے سمجھ میں آتا ہے کہ جو انہوں نے عملی طور پہ اقدامات کیے ہیں کہ ٹیکس میں چھوٹ دو، لوگوں کو قرضے دو چھوٹے چھوٹے، اور ان کو معاشی مسائل حل کرنے میں راستہ دکھاؤ اور ان کو فیسیلیٹیٹ کرو، ان کو یہ جو قرض کا بوجھ ہے اس سے نکالنے کی کوشش کرو، ان کے لیے آسانیاں کرو، روڈ انفراسٹرکچر اچھا کرو، ٹرانسپورٹ اچھی کرو، تاکہ اور ٹرانسپورٹ کے جو اخراجات ہیں اس کے اندر کمی لے کے آؤ، تو لوگوں کے معاشی مسائل جو ہیں وہ حل ہو جاتے ہیں، وہ بہتری کی طرف چلے جاتے ہیں اور وہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو یہ چیز ہمیں نظر آتی ہے۔ اب یہ جو ہے نا مقابلہ آپ نے خود کرنا ہے۔ عمران خان صاحب نے بتایا کہ اس سے پہلے کہ کوئی سوال کرے آپ 4 سوال اس سے کر لو، اور پھر بھی وہ اگر کوئی سوال کر بیٹھے تو اس کا جواب نہیں دینا، دوسرے کے اوپر الزامات لگانے ہیں، ان کو غدار ڈکلیئر کرنا ہے، ان کو چور کہنا ہے، ان کو لٹیرا کہنا ہے، اور وہ یقین کی اس سطح پر یوتھیوں کو لے گئے ہیں، یہ شعور دیا ہے کہ میرے بارے میں کوئی بھی سوال کریں تو کہنا ہے 2 چیزیں کہنی ہے کہ ایک عمران خان تو ایماندار ہے اور دوسرا نواز شریف چور ہے، اس کے علاوہ کوئی اور بات کرو، اور اگر پھر بھی کوئی بات کرے کہ کوئی منصوبہ دکھاؤ تو آپ نے بتانا ہے کہ جناب منصوبہ تو ہمارے پاس جو ہے نا بہت سارے ہیں، اسپیڈ کی لائٹ سے تیز چلنے والی ٹرین ہے، بھینس کے گوبر سے چلنے والی ٹرین ہے، بس ہے، اس طریقے کے اپنے منصوبے گنواؤ، اور کسی بھی قسم کی پریشانی کی صورت میں اگر آپ کو کوئی افاقہ نہیں ہو رہا تو قوالی سن لو، اگر اس قوالی کے اندر بھی بچے آپ کو ڈسٹرب کر رہے ہیں کہ ہمیں روٹی چاہیے تو پھر آپ بھنگ پی لو، بھنگ کی کاشت کرو اور اپنے معاملات حل کرو۔ یہ ہے شعور کا جو ہے نا تناسب۔ بہت شکریہ جی، ہم نے کہا کہ آپ کو بتایا جائے کہ کن 2 بڑی سوچوں کے درمیان عملی طور پہ ایک شخص بتا رہا ہے کہ اتنے پاکستان کے اندر جتنے پروجیکٹس ہیں میاں محمد نواز شریف کے، اگر آپ دیکھیں دفاع کے اندر، خارجہ پالیسی، داخلہ پالیسی، پولیس کو جو ہے نا اچھی تنخواہیں دینا، ان کو باعزت ایک مقام دینا، اس کے لیے کوششیں، یہ میاں محمد نواز شریف کی مرہون منت ہے۔ کسانوں کو، کھیت کو، کھلیان کو عزت دینا، ان کو اچھے بیج فراہم کرنا، ان کو سستی کھاد فراہم کرنا، ان کو زمینیں فری میں جو ہے نا لیول کر کے دینا، پانی کے نظام کے اندر بہتری لے کے آنا، یہ سب میاں محمد نواز شریف کے کام ہیں۔ بہرحال عمران خان صاحب جو ہے نا انہوں نے بھی اس کے مد مقابل جو حل دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ پاکستان کے اندر 12 موسم ہوتے ہیں اور پوری دنیا میں 4 ہوتے ہیں، تو آپ 3 گنا زیادہ جو ہے نا فصلیں کاشت کر سکتے ہیں، اور یہ بہت بڑی اپرچونٹی ہے۔ فیصلہ آپ کا۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔